मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज रमज़ान मुबारक की 2 तारीख है और रमज़ान सीरीज़ के अंदर अल्लाह की मोहब्बत की जो दूसरी हकदार शख्सियत है जिसका अल्लाह ने ज़िक्र किया है, उसके हवाले से बात करेंगे। तो नाज़रीन, दूसरी शख्सियत, दूसरी सिफ़त जिसका अल्लाह ने ज़िक्र किया है, वो है मुत्तक़ीन। मुत्तक़ीन के लिए अल्लाह ताला ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुत्तक़ीन, कि अल्लाह ताला मुत्तक़ीन से मोहब्बत रखता है। ज़िमन में हमें ये समझना है कि मुत्तक़ीन जो हैं वो कौन होते हैं, जिनके लिए अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत का दरवाज़ा खोला है। मुत्तक़ीन का लफ्ज़ अरबी ज़ुबान में अगर देखें तो इसका बुनियादी वर्ड जो है वाक़या है, और वाक़या के ऊपर जब हम गौर करते हैं तो पता चलता है हमें कि इसके अंदर बचने के मानी पाए जाते हैं, खुद को बचाना। यानी हम कह सकते हैं कि वो शख्स जो अपने आप को अल्लाह ताला के कवानीन के मुताबिक चलाता है और उसकी ऑपोजिट जाने से अपने आप को बचा कर रखता है, वो शख्स मुत्तकी होता है। अल्लाह के ऑर्डर्स पे चलने वाला, अल्लाह के कानून पे अमल करने वाला और उसके मुखालिफ सिमत में जाने से खुद को बचाने वाला, वो शख्स जो है वो मुत्तकी है। आप देखें कि अल्लाह ताला ने जो सूरह फातिहा के बाद सूरह अल बकरा का आगाज ही ये बता दिया, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, कि ये किताब जो है वो मुत्तकियों के लिए हदायत है। यानी आप कहें कि ये किताब हर एक के लिए हदायत का बायस बनेगी, नहीं। ये हमने एक पहले भी वीडियो में बात की थी कि हदायत जो है वो उसको मिलेगी जिसने अपने अंदर तकवा पैदा किया होगा, जो चाह रहा होगा कि इससे हदायत ले। फासिकीन के लिए इसमें से हदायत नहीं, बल्कि वो वही बात कि वो फिर इससे गुमराही इख्तियार करते हैं, क्योंकि वो इसके अंदर चीजें ही वो ढूंढते हैं जो कि डिरेल करने वाली हो, रास्ते से हटाने वाली हो। तो मुत्तकी दिल का होना, दिल के अंदर कानून खुदाबंदी पे चलना और उससे बचने की जो ख्वाहिश है, जब तक वो नहीं होगी, अल्लाह की किताब जो है वो रहनुमाई नहीं करती, अल्लाह की किताब जो है वो उसको हदायत नहीं देती। तो ये हदायत है मुत्तकीन के लिए। और फिर देखिए कि मुत्तकीन जो है ये एक मुसलसल एक कोशिश का नाम है कि जो हम पूरी जिंदगी जिस कोशिश को करते हैं, और वो कोशिश क्या है कि हम अपने आप को सीधे रास्ते पे रखें, हम अपने आप को उस रास्ते पे रखें जो अल्लाह के बताए हुए असूल व ज़वाबित का रास्ता है, जो अल्लाह के बताए हुए अहकामात का रास्ता है। अगर हम उसके ऑपोजिट जाते हैं तो उसके लिए फिर अल्लाह ताला ने दूसरी राह का जिक्र किया है, और वो राह जो है वो अल्लाह की नहीं है। देखिए सूरह अल माइदा की आयत नंबर 2 में ये कहा गया है एक तवील बात के बाद कि तावनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान। तो तकवा का ऑपोजिट जो है वो उद्वान है, सरकशी है, अपने आप को सब कुछ समझ लेना है। तावुन अलल बिर्रि वत्तक़वा, ताउन होना चाहिए, तुम एक दूसरे के दस्तो बाजू बनो, किस चीज में? बिर में, नेकी में, भलाई के कामों में, और तकवा में। यानी इसको एक दूसरे के लिए बढ़ोतरी का बायस बनाने वाले बनो। वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान, और वो चीजें जो तुम्हें नीचे की तरफ, पस्ती की तरफ लेके जाने वाली हैं, तुम्हारी जात को की ग्रोथ को खत्म करने वाली हैं, उसके अंदर एक दूसरे के दस्तो बाजू ना बनो। और इसमी वल उद्वान, उद्वान यानी ऑपोजिट हो गया किसका? तकवे का। और जो बिर है वो ऑपोजिट हो गया इस्म का। तो तकवा यानी जहां आप अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करें कि अल्लाह के कवानीन के मुताबिक चलना है हमें, तो आप मुत्तकी बने। या फिर आप दूसरी राह अगर इख्तियार करेंगे तो फिर वो उद्वान की राह होगी कि जिसमें आप सरकशी की तरफ चले जाएंगे। इसी तरह देखें कि मोमिनीन को जो दुआ सिखाई गई है उसमें भी अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया है, वो मोमिनीन की दुआ क्या है? रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना कुर्रता अयुनिन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, कि ऐ मेरे रब, ऐ हमारे रब, हमें हमारे स्पाउसेस से, हमारे साथियों से, और हमारे जो हमारी ज़ुर्रियत है, जो हमारी औलाद है, उससे आंखों की ठंडक अता फरमाए। यानी उनकी तरफ से ऐसे काम हो जो हमारे लिए खुशी का बायस हो, सुकून का बायस हो, राहत का बायस हो, और हमें मुत्तकियों का इमाम बना दे। यानी
وہ تمام افراد جو کہ راہ حق میں اللہ کے قانون پر چلنے والے ہوں، ان کا بھی امام بننے کی دعا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے مومنین کو سکھائی ہے. یعنی کتنے اونچے مقام پہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو، مسلمان کو رکھا ہے. یہ جو سیکھنے اور سمجھنے اور اس کے بعد اس پہ عمل کرنے کا راستہ ہے، یہ ہمیشہ کھلا ہے. جہاں جس موقع پہ جو بات پتہ چلے اس کو سیکھنا اور اس کو آگے پھیلانا جو ہے وہ ہمارا فرض بنتا ہے. اور یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے بارہا یہ متقین کے لیے یہ کہا ہے، نہ صرف ان کے لیے اپنی محبت کا جو ہے وہ بھی ذکر کیا ہے، بلکہ یہ کہا ہے کہ اللہ کی معیت، اللہ کا ساتھ جو ہے وہ متقین کے ساتھ ہوتا ہے. اللہ ان کا ولی ہوتا ہے، مومنین کا بھی، اور متقین جب ان کی دوسری جو صفت آتی ہے اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا ہے یہ لفظ. سورہ البقرہ کی آیت نمبر 194 میں آتا ہے وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، جان رکھو کہ بے شک اللہ متقین کے ساتھ ہے. اور 121 میں بھی، سورہ توبہ کی 121 میں بھی یہی بات آپ کو ملے گی کہ جان رکھو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ متقین کے ساتھ ہے. وقتی طور پہ شاید سچویشن میں ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم غلط، ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے یا ہمیں اس چیز میں پسپائی کا سامنا کرنا پڑا ہے، لیکن اگر آپ نے اپنی پرائورٹی میں اللہ تعالیٰ کو رکھا ہوا ہے اور اس کے بتائے ہوئے حکم کے مطابق اپنی زندگی کو چلا رہے ہیں تو کوئی شکست نہیں ہوتی اور کوئی پسپائی نہیں ہوتی، بلکہ وہ حقیقی جو ہے وہ کہہ لیں کہ حقیقی جو کامیابی ہوتی ہے. اور اسی طرح سورہ جاسیہ کی آیت نمبر 19 میں بھی یہی بات بیان ہوئی ہے کہ ان الظالمین بعضهم اولیاء بعض، کہ جو ظالم ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھی ہوتے ہیں، لیکن متقین کا ساتھی کون ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں واللہ ولی المتقین، کہ یہ ظالم ایک دوسرے کے ساتھی ہوتے ہیں، لیکن متقین کا ساتھی، یعنی جو ظلم ہو رہا ہے وہ کسی بھی شیڈ پہ ہو رہا ہو، لیکن آپ اگر اپنے آپ کے اندر تقوی ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کا ساتھی ہے. واللہ ولی المتقین. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں متقیوں میں سے بنا دے، ہمارے دل کو تقوی کے لیے پسند فرما لیں اور ہمارے اعمال کو اپنے احکامات کے مطابق جو ہے وہ چلا دیں. اس میں اختتام میں حضرت عمر کی واقعے پہ، حضرت عمر کی تفصیل جو انہوں نے تقوی کے حوالے سے بیان کی ہے اس پہ بات کا اختتام کرتے ہیں. حضرت عمر سے جب پوچھا گیا کہ تقوی کیا ہے تو آپ نے کہا کہ جس طرح جب تم ایک جنگل سے گزرتے ہو تو تمہارے گزرنے کا انداز کیا ہوتا ہے؟ تو جواب ملا کہ جی میں تو اپنے کپڑے بچا بچا کے چلتا ہوں. تو کہا بھی یہ نہیں، اس دنیا میں بھی اسی طرح سے چلنا ہے کہ یہ دنیا میں بہت ساری کشش آئے گی، بہت ساری چیزیں ایسی آئیں گی جو تمہیں اپنی طرف کھینچیں گی، وہ معصیت ہوگی، اللہ کے احکامات کی روگردانی ہوگی، لیکن تمہیں ان سے بچ کر اپنے آپ کو سیدھے راستے پہ چلنا ہے تاکہ تم اس جنگل سے نکل سکو، تاکہ تم ان جھاڑیوں سے بچ سکو، تمہارے کپڑے اس سے گردآلود اور پھٹے نہ. تو یعنی اپنے آپ کو تمام اللہ تعالیٰ کی معصیتیں جتنی ہیں ان سے بچا بچا کر اس کے احکامات کے مطابق چلانا، یہ جو ہے وہ تقوی کا بنیاد ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا کہ تقوی ہا ہنا، اور اپنے دل کی طرف اشارہ کیا کہ تقوی کا جو مقام ہے وہ یہ دل ہے. تو یہ ہمارے قلب سے اس کا تعلق ہے. تو اللہ تعالیٰ سے اس دعا کے ساتھ میں اس ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی صحیح معنی میں متقی بننے کی توفیق عطا فرمائے، نہ صرف توفیق عطا فرمائے بلکہ ہمارے دلوں کو تقوی کے لیے پسند فرما لے، اور ہمارے اعمال جو ہیں ان کو اب ایسا بنا دیں جو اللہ تعالیٰ کی رضا کا، اللہ تعالیٰ کے ہاں پسندیدگی اور آگے ہماری ذات کی بڑھوتری کا باعث ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.